जर्नैलों ने इमरान खान को मुस्तकिल दबाव में रखने के लिए चंद शातराना और बड़े अयाराना इकदामात किए थे जिसका अब कौम को आहिस्ता आहिस्ता पता चला है। इमरान खान के मुतालिक सबसे पहले मशहूर किया गया कि वो कोकेन का नशा करता है। हालांकि इमरान खान के सख्त तरीन मुखालिफ नजम सेठी ने एक प्रोग्राम में इंकशाफ किया कि इमरान खान वो शख्सियत थे जो बाहर मुल्कों में बार में जाते खिलाड़ियों के साथ, लेकिन वहां पे लतीफा ये होता कि बार में वो दूध का गिलास मंगवाते। और ये गवाही नजम सेठी ने दी है, ये गवाही सुनील गावस्कर ने दी है। बल्कि सुनील गावस्कर ने यहां तक कहा कि इमरान खान वैश्याना तरीके से खाता है और सबसे ज्यादा केला इस्तेमाल करता है, ये सुनील गावस्कर ने कहा। जी, इन्होंने कहा कोकेन लेता है। ये मुनज़्ज़म कैंपेन जनरल आसिम सलीम बाजवा के दौर में हुई जब वो DGISPR था। अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि चंद साल बाद उसका अपना बेटा अमेरिका में ड्रग इस्तेमाल करने पर गिरफ्तार हो गया। फौज ने 2018 में RTS बंद करवा कर ये तासुर देने की कोशिश की कि 2018 का इलेक्शन इमरान खान ने नहीं जीता था, बल्कि फौज ने उसे जितवाया। आज जर्नैलों के बारे में पूरी कौम यकसू होकर कह रही है कि उन्होंने 2024 के इलेक्शन में बदतरीन धांधली की और इमरान खान की सीटें छीनी। बच्चा बच्चा ये बात जानता है। ये वो बच्चे हैं जिन्होंने अपनी दादी को, अपने दादा को, अपने नाना को, अपनी नानी को, अपनी मौं को निशान याद करवाए थे कि खान साहब की पार्टी का ये निशान है, ढोल है, चिमटा है, जूता है। ये वो बच्चे हैं और ये जानते हैं। जी, इमरान खान के मुतालिक जर्नैलों ने मशहूर करवाया कि वो यहूदी एजेंट है, वो गोल्ड स्मिथ प्रोजेक्ट है। इस मकसद के लिए इमरान खान के दौर में जर्नैलों ने अफवाह फैलाई कि इजरायली जहाज 10 घंटे तक इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर आया, जिसमें इजरायली वजीर आजम ने इमरान खान से मुलाकात की। अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि आज उसी फौज का सरबरा यहूदी एजेंट के तौर पर और नेतन्याहू के दोस्त के तौर पर सामने आया है और आज पूरे इदारे पर यहूदी एजेंट होने का लेबल चस्पा हो चुका है। अब ये बात माननी होगी कि इमरान खान अल्लाह का पसंदीदा और बरगुजीदा बंदा है। जो कोई भी उसके खिलाफ साजिश करता है जलीलो ख्वार होता है। अभी पिछले दिनों ये गवाही आई ईद से 3-4 दिन पहले कि जिस सहाफी अबरार ने जर्नैलों के कहने पे तोशा खाना को रिपोर्ट किया, बड़ा चढ़ाकर रिपोर्ट किया और इमरान खान के मत्थे मारा, उस सहाफी की किन हालात में मौत हुई, वो किन हालात में इस दुनिया से चला गया और अल्लाह के हुजूर पेश हुआ, ये सारी कौम ने देखा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई एम महमूद नियादी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते होंगे कि आज 22 मार्च 2026 की तारीख है और दिन है इतवार का, और ईद उल फित्र पूरी आबोताब के साथ जारी व सारी है। बच्चे हस्बे मामूल बड़ा एंजॉय कर रहे हैं। यहाँ गांव में बड़ी प्यारी प्यारी और सादा सादा सी डिशें खा रहे हैं। उनको देख के बहुत अच्छा लगा। उनको देख के बचपन याद आया, जब पूरी रात नींद नहीं आती थी, माँ जी कपड़े इस्त्री करके टंगनी पर टांग देती थी, तो हम वो कपड़े देखते रहते थे कि ये हमने सुबह पहनने हैं। बच्चों के जर्क बर्क लिबास देखे। और फिर ईद जो है ना, अगर आपने ईद एट इट्स बेस्ट देखनी है तो वो किसी गांव का इंतखाब करें। आपको छोटी छोटी खुशियां, छोटी छोटी जो है ना डिशें, कहीं पे
उबले हुए चने, कहीं पे थोड़े थोड़े चावल, 10-10 रुपए के, कहीं पे झूले, तो आपको एक अजीब सी जो है ना वो खुशी महसूस होती है, आपको अपना बचपन याद आता है। तो मेरी तरफ से, मेरी फैमिली की तरफ से, मेरे चैनल की तरफ से आप लोगों को ढेरों ईद मुबारक, आपके लिए ढेरों दुआएं। अल्लाह पाक आपको ये ईदें और ये रमजान बार बार देखना नसीब फरमाए। मुझे याद आ रहा है सैयद अली खामनाई, वो बैठे थे अपने ऑफिस में, तो 7-8 साल का एक बच्चा आता है उनके पास। सैयद अली खामनाई हस्बे आदत उस बच्चे को चूमते हैं और वो बच्चा कहता है, आगा जी मैं शहीद होना चाहता हूं। तो सैयद अली खामनाई बड़ा खूबसूरत मुस्कुराते हैं और कहते हैं, शहीद होना चाहते हो? बच्चा कहता है जी। तो अली खामनाई कहते हैं कि पहले पढ़ो, बहुत ज्यादा पढ़ो, जवान हो जाओ, उसके बाद शादी करो, उसके बाद बच्चे पैदा करो, उसके बाद 70 और 80 साल की उम्र में शहीद हो जाओ। कसम खुदा की ये आप पैगाम देखे ना यूट्यूब पे है, ट्विटर पे, आप हैरान रह जाएंगे। क्यों? क्योंकि सैयद अली खामनाई वो जो है ना बड़े हुए, वो पढ़े, उन्होंने इनकलाब के लिए जिद्दोजहद की, वो 2 दफा ईरान के सदर रहे, उसके बाद वो आयतुल्लाह खुमैनी के बाद सुप्रीम लीडर बने, 36 या 37 साल तक ये खिदमत अंजाम दी और 86 साल की उम्र में शहीद हो गए। कैसी जिंदगी है, कैसी जिंदगी। खालिद बिन वलीद जैसा शख्स रजी अल्लाह ताला अन्हो, वलीद का बेटा, मुगीरा का पोता, पहाड़, वो ख्वाहिश ही करता रह गया कि मुझे शहादत नसीब हो, लेकिन अल्लाह पाक के फैसले हैं और खालिद बिन वलीद वो बिस्तर पर अल्लाह के पास गए और वहां पे दोस्तों को बताया कि ए मौत से डरने वालों मुझे देखो, मैं हर जंग में इस नियत से उतरा कि मुझे शहादत मिले, लेकिन मुझे शहादत नहीं मिली और मैं जो है वो बीमार होकर इस दुनिया से जा रहा हूं। आपके सामने कुछ ताज़ा तरीन खबरें रखनी है, एक वीलॉग रखना है, लेकिन उससे पहले आप लोगों से दरखास्त है कि आप लोग नए आए हैं, रमजान गुजर गया है, आपकी मसरूफियात कम हो गई होंगी, चैनल से रुजू करें, हमारे जो पुराने देखने वाले हैं वो दोबारा एंट्री मारें और चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइबर हैं तो लाइक करें, शेयर करें अपने प्यारों के साथ और वीडियो जो है वो पूरी देखें। इसके अलावा जो खुसूसी इल्तमास है, मैंने कहा कि जब तक चैनल अपनी स्ट्रॉन्ग फुटिंग्स पे यानी मजबूत बुनियादों पे खड़ा नहीं हो जाता, उस वक्त तक चैनल को फाइनेंशियल सपोर्ट करें। ये आपकी इखलाकी जिम्मेदारी है, खासकर जो मेरे बैरून मुल्क बहन भाई, बेटियां, बेटे, माएँ ये सारे हैं, तो वो सपोर्ट करें ताकि ये आवाज एक मेंटल सेटिस्फेक्शन के साथ आप तक पहुंचती रहे। सबसे पहले आपके सामने एक चवल रखनी है, जो चवल मारी है दुनिया के चवल तरीन इंसान ने, और उसका नाम है डोनाल्ड जे ट्रंप। बदकिस्मती है कि ये अमेरिका का सदर है और दुनिया का ताकतवर तरीन शख्स है। मैंने उस दिन भी आपको कहा था कि अमेरिकन सदर बहरहाल अपनी ग्रेस बरकरार रखते। आप याल्टा के मुज़ाकरात देखें, जिसमें दूसरी जंग अजीम के बाद विंस्टन चर्चिल थे, जोसेफ स्टालिन थे और रूजवेल्ट थे। रूजवेल्ट इतने बीमार थे कि आप वो यूट्यूब पे याल्टा के मुज़ाकरात देखें कि किस तरह वो वहां पे पहुंचे, किस तरह जहाज से उनको गाड़ी में शिफ्ट किया गया और किस तरह गाड़ी चली। यानी आप अंदाजा करें ना, जिस गाड़ी में रूजवेल्ट थे वो गाड़ी चल रही थी और विंस्टन चर्चिल जैसे जो बूढ़े और उम्र रसीदा थे वो साथ साथ पैदल चल रहे थे। गाड़ी की रफ्तार का अंदाजा करें, क्योंकि तेज गाड़ी वो रूजवेल्ट को तकलीफ देती थी। ऐसे सदर थे अमेरिका के ऐसे सदर थे जॉर्ज वॉशिंगटन, अमेरिका के सदर थे इब्राहिम लिंकन। ये चवल जो है, चवल, ये एप्स्टीन ज़ादा, ये जवारी, ये कारोबारी, अफलातून ने कहा था
कि कारोबारियों को और ताजरों को अपना हुक्मरान न बनाया करो। इस चवल ने पहले पूरी ईरानी क़यादत को एलिमिनेट किया, उनको शहीद किया, और अब क्या कह रहा है? अब कह रहा है जी कि ईरान में बचे ही कोई नहीं है जिससे मुज़ाकरात करें। हालांकि बार बार इनको मना किया गया कि अली खामेनाई को एलिमिनेट करेंगे तो ये सर कटे हो जाएंगे ईरानी। अली लारेजानी जैसी सॉफ्ट आवाज को शहीद करेंगे, खामोश करेंगे तो मामला खराब होगा। बहरहाल अब ये चवल मार रहा है कि जी लीडर ही कोई नहीं बचा। तो उसके बाद एक इजलास होता है सऊदीया, तुर्की, मिस्र और जो है ना वो इसका कतर का, इनके वज़राए खारजा का इजलास होता है जिसमें इसहाक डार समदी शिरकत करते हैं। अब देखना ये है कि ये इजलास क्यों हुआ है। अगर ये इजलास जंग बंदी के लिए हुआ है, भाईचारे के लिए हुआ है, जिसकी वक्त की जरूरत है, तो बहुत अच्छा है, वरना बाकी मामला तो आपके सामने हैं। उसके बाद जो अगली खबर है वो ये कि पाकिस्तान से उम्मीद रखी जा रही थी कि पाकिस्तान आगे बढ़ेगा, पाकिस्तान अमन के लिए किरदार अदा करेगा, पाकिस्तान अरबों को एक मेज पे लाएगा। आपको अच्छी तरह याद होगा 23 मार्च का वो दिन जब बाजवा तो साजिशें कर रहा था हुकूमत के खिलाफ, लेकिन इमरान खान OIC इस्लामाबाद में मुनक्किद कर रहे थे। इतना खूबसूरत माहौल था, सारे इस्लामी जो नुमाइंदे थे वो मौजूद थे, और इसको इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस के बाद सबसे बड़ा इज्तिमा करार दिया गया था। और इमरान खान ने अफगानिस्तान के लिए इमदाद की अपील की थी। वो इजलास आप देख लें तो ये एक कायद करता है, ये एक लीडर करता है। बदकिस्मती से पाकिस्तान में इस वक्त लीडरशिप की कमी है। ईरान जो है वो आपने WWE में देखा होगा कि लास्ट मैन स्टैंडिंग जो मुकाबला होता है कि जो बंदा आखिर पे अपने कदमों पे खड़ा रहा वो जीत गया। इस वक्त जो लास्ट मैन स्टैंडिंग जो है ना वो किरदार अदा कर रहा है तो वो ईरान कर रहा है, और उसका जो मुकाबला है तो वो एप्स्टीन वालों के साथ है, एप्स्टीन जादों के साथ है। तो इसलिए ईरान को बगैर किसी शर्त के जो है वो सपोर्ट किया जाए और किया जा रहा है। उसके बाद जो अगली खबर है आप जरा अंदाजा करें ना, आपको पता है ईरान पे पाबंदियां कब लगी थी? ईरान पे पाबंदियां लगी थी 1979 में। कितने साल हो गए हैं इस बात को कि वो कुछ इंपोर्ट नहीं कर सकते, एक्सपोर्ट नहीं कर सकते, दुनिया का बेहतरीन साफ और हल्का तेल बेच नहीं सकते, दुनिया की बेहतरीन गैस वो एक्सपोर्ट नहीं कर सकते। लेकिन क्या कमाल लड़े हैं वो, क्या कमाल लड़े हैं और अलहदा लड़े हैं। और यहाँ जहां सब सहूलतें हासिल थी वहां के आर्मी चीफ ने एक दफा कहा साफियों को बुलाकर कि हमारे टैंक जो है वो आउटडेटेड हैं, हमारे टैंक जो है वो पुराने हैं, वो इंडिया के साथ नहीं लड़ सकते, और उनमें डालने के लिए डीजल नहीं है। हाँ, इनकी गाड़ियों में डालने के लिए डीजल है, इनके प्रोटोकॉल के लिए डीजल है, लेकिन टैंकों के लिए नहीं है। अब एक और मिथ खत्म हुई है, इसको आपने गौर से सुनना है। मिथ ये खत्म हुई है कि अब अगर आपने जंग करनी है और मजेदार जंग करनी है, आर्टिस्ट क्लासिकल जंग करनी है, तो आपकी तगड़ी एयरफोर्स होनी चाहिए, तगड़ी, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की है। आपकी तगड़ी नेवी होनी चाहिए जो कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की है। आपके पास तगड़े मिसाइल होने चाहिए जो कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के पास हैं। आपके पास तगड़े ड्रोन्स होने चाहिए, और वो पाकिस्तान के पास उस तरह नहीं है जिस तरह ईरान और रशिया के पास हैं, तो वो भी होने चाहिए। ये मिथ टूट गई है, और वो जो हाथों में पकड़े बंदूकें और क्लाशनकोव और G3 और बहुत बड़ी तादाद जिसे आप जमीनी फौज कहते हैं, उसकी जरूरत अब नहीं रही। अब यूक्रेन में देखें कितने साल हो गए हैं, बूट्स ऑन ग्राउंड नहीं है। आप ईरान को देखें, 14 मुल्कों को एंगेज किया हुआ ईरान ने, अपने घर में बैठ के बाहर नहीं निकले, ईरान से बाहर नहीं निकले, न किसी को दाखिल होने दिया है, लेकिन जंग जारी है और मजेदार जंग जारी है। तो ये एक नया फिनोमेना वो आया है इसमें मिलिट्री कॉम्बैट में कि ये चीजें आपके पास जो है वो तगड़ी होनी चाहिए। अब इमरान खान को एक बार फिर घेरने की
کوشش کی جا رہی ہے۔ رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ وہ سپورٹ کریں اردلی کو، چپڑاسی کو۔ کیوں سپورٹ کریں جی؟ سپورٹ اس لیے کریں کہ ان کا سیاسی حلالہ ہو جائے، ان کو لوگ اور دنیا ماننا شروع کر دے۔ پہلے دن سے یہی میں نے آپ کو کہا نا کہ ہر یزید دل میں یہ خواہش لے کر مر گیا کہ حسین مان لے، ہر فرعون یہ خواہش لے کر ڈوب گیا کہ جو موسیٰ ہے وہ بیعت کر لے، ہر جو ہے نمرود وہ مچھر کے وار سے جوتے کھا کھا کے مر گیا کہ ابراہیم علیہ السلام اس کے سامنے سرنگو ہو جائیں، نہیں ہوئے۔ عمران خان کا بھی وہی حال ہے۔ عمران خان کسی طور پر ان کی جو بات ہے وہ نہیں مان رہے اور عمران خان اپنی شرائط پر کھڑے ہیں۔ رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ جی ملکی حالات ایسے ہیں، بین الاقوامی حالات ایسے ہیں، تو ہم کیا کریں؟ یہ آپ نے اس وقت سوچنا تھا جب آپ نے مینڈیٹ چوری کیا، جب آپ نے جرنیلوں کے بوٹ پالش کیے، جب آپ نے وہ راستہ اختیار کیا، جب آپ چپڑاسی بنے، جب آپ اردلی بنے، یہ آپ نے اس وقت سوچنا تھا۔ عمران خان اور عمران خان کے جو چاہنے والے ہیں وہ کسی طور پر اس رجیم کو، اس جو ہے نا وہ حرام رجیم کو، اس جو ہے نا وہ غیر قانونی رجیم کو، مینڈیٹ چوری کرنے والوں کو نہیں تسلیم کریں گے۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے، ایک سعودی تجزیہ نگار کہتا ہے، اس بات پہ بھی آپ نے غور کرنا ہے کہ ایران اپنا میزائل پروگرام بند کرے۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں نیوکلیئر پروگرام بند کرے، پوری طرح سرنڈر کرے، ورنہ 50 جو مسلمان ممالک ہیں وہ مل کر ایران پہ پل پڑیں گے۔ اگر آپ ٹی وی پہ پردہ ڈال لینا اور یہ زبان سنیں تو یہ زبان کس کی ہے؟ یہ نیتن یاہو کی زبان نہیں ہے، یہ مارکو روبیو کی زبان نہیں ہے، یہ جیرڈ کرشنر کی زبان نہیں ہے۔ لہنگے تو یہ بڑے بڑے پہنتے ہیں، چوغے تو یہ بڑے بڑے سفید رنگ کے پہنتے ہیں، سر پہ ویسپے کے ٹائر بھی رکھتے ہیں، سر پہ رومال بھی رکھتے ہیں، اور موقف کس کا پیش کر رہے ہیں؟ یہ سعودی فرما رہے ہیں کہ ایران سرنڈر کرے۔ کیوں سرنڈر کرے؟ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ جو شیعہ علماء ہیں ان کے اصولی موقف کے بعد، ان کے سٹینڈ لینے کے بعد، جو پھٹو سنی علماء ہیں، پھٹو ہر بات پہ یہ پھٹو ثابت ہوتے ہیں، یہ الٹی خوردبین سے چاند دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں، چاند دیکھنے کی 6 لاکھ فیس وصول کرتے ہیں، وفاقی وزیر کے برابر عہدہ انجوائے کرتے ہیں، مہینے کا 25,000 ان کے سامنے پھینکا جاتا ہے۔ ان پہ اب دباؤ آ رہا ہے کہ جس طرح علماء جو ہے وہ اہل تشیع ہیں، انہوں نے سٹینڈ لیا، انہوں نے باتیں کی اور وہ مسلسل باتیں کر رہے ہیں، تو ان پہ بھی دباؤ آ رہا ہے کہ آپ بھی صرف اللہ سے ڈریں اور جرنیلوں سے ڈرنا چھوڑ دیں۔ جلال الدین محمد اکبر، ان کو مغل اعظم بھی جو ہے نا وہ کہا جاتا، اکبر اعظم بھی کہا جاتا، اور مغلیہ سلطنت کی ریڑھ کی ہڈی سمجھے جاتے، اور ان کو ایکچول بانی کہا جاتا جلال الدین محمد اکبر کو۔ جب جلال الدین محمد اکبر نے یعنی اندھی طاقت حاصل کر لی، جب جلال الدین محمد اکبر کا کوئی چیلنج نہ رہا، تو پھر وہی ہوتا ہے جو تاریخ کہتی ہے۔ کیا ہوا؟ جلال الدین اکبر نے دین اکبری کے نام سے ایک نیا دین ایجاد کر لیا، نیا دین کہ جی اب یہ دین لاگو ہوگا، جس میں وزیروں اور مشیروں کو ریشمی کپڑا پہننا ضروری قرار دیا گیا، سونا پہننا ضروری قرار دیا گیا، اس کے علاوہ گائے کے ذبیحے پہ پابندی لگا دی گئی، اس کے علاوہ جو ہے وہ زنانہ کپڑے جو ہے نا وہ وزراء کو پہننے پڑتے، اس کے علاوہ شراب کو حلال قرار دیا گیا، بلکہ قاضی وقت کو اپنے سامنے بٹھا کے شراب پلائی گئی، اور کہا گیا کہ جو اکبر کہے گا وہ دین ہوگا، اور لوگوں نے اس وقت بھی مان لیا۔ آدم سے لے کر آج تک میں نے آپ کو کیا بتایا ہے؟ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ پہلے دن ہی 2 پارٹیاں بن گئی تھی۔ ایک پارٹی تھی رحمان کی،
اور ایک پارٹی تھی شیطان کی۔ میرے ایک ویور نے لکھا ہے کہ آپ باتیں دہراتے ہیں، کیا یہ باتیں دہرانے والی نہیں ہیں؟ کیا یہ باتیں نوجوان نسل کو بتانے والی نہیں ہے کہ دنیا میں دو پارٹی ہیں، ایک رحمان کی اور ایک شیطان کی؟ یہ نہیں بتانا چاہیے؟ کیا نوجوانوں کو یہ نہیں بتانا چاہیے کہ اگر وہ حق نہیں بولتے، اگر وہ حق کے ساتھ کھڑے نہیں ہوتے تو ان کی جوانیاں کسی کام کی نہیں ہے؟ کیا ان کو یہ نہیں بتانا چاہیے کہ وہ جوانی نہیں جس کی کوئی کہانی نہ ہو؟ ہاں، نوجوان کہانیاں رقم کر رہے ہیں گھر سے بھاگ کے، 20 سال 21 سال 22 سال کی جو والدین کی خدمت ہے، جو والدین کی محنت ہے، اس پہ پانی پھیر رہے ہیں اور دیواریں ٹاپ رہے ہیں۔ ایک لو نامی وائرس آیا ہوا ہے، ایک پیار نامی وائرس آیا ہوا ہے۔ پتہ نہیں ہم کہاں پہ پیدا ہوئے، پتہ نہیں ہم کہاں پہ جوان ہوئے۔ ہم بھی جوان رانا تھے، سجیلے تھے، بانکے تھے، ہم کو تو اس پیار کا پتہ نہیں تھا۔ ہوس کو پیار کا نام دے دیا گیا ہے۔ وہ انڈیا کی فلمیں دیکھ دیکھ کے ٹی وی پہ ایک جو ہے نا وہ خاتون کہہ رہی ہے نیشنل ٹی وی پہ کہ اللہ کا شکر ہے میں شادی سے این ٹائم پہلے 2-3 دن پہلے بھاگ گئی، ابھی کارڈ نہیں چھپے تھے تو اللہ نے عزت رکھ لی۔ وہ بتائیں نوجوانوں کو، آپ کیا کہتے ہیں کہ وہ بتائیں؟ نوجوانوں کو بتائیں کہ والدین کے پیروں کے نیچے جنت نہیں ہے، یہ بتائیں نوجوانوں کو۔ نوجوانوں کو یہ بتائیں کہ ماں کے پیروں تلے جنت نہیں ہے، یہ بتائیں کہ باپ جنت کا دروازہ نہیں ہے، یہ بتائیں نوجوانوں کو۔ کیا بتائیں؟ آپ جو روایتی خبریں ہیں وہ ہر یوٹیوب چینل پہ سنتے ہیں، تو میری تو کوشش اصلاح ہوتی ہے خبروں کے ساتھ ساتھ آپ کو اپ گریڈ بھی کیا جائے اور نوجوانوں کو پیغام دیا جائے۔ کل پرسوں آپ کو پیغام دیا، میری ایک بہن نے رابطہ کیا اور بڑا اس پہ پسندیدگی کا اظہار کیا کہ آپ کے جو والدہ کی سہیلیاں ہیں وہ آپ کی مائیں ہیں، آپ کے جو والد کے دوست ہیں وہ آپ کی باپ کی جگہ ہیں، ان کی خدمت کریں۔ کیوں نہ اذان کیوں 5 دفعہ ہوتی ہے؟ وہی ایک دفعہ صبح ہو جائے اللہ خیر صلاح، بار بار یاد دہانی کرانی پڑتی ہے کہ دو پارٹیاں ہیں، ایک شیطان کی ہے ایک رحمان کی ہے، تیسری پارٹی کوئی نہیں ہے۔ اب جتنے بہانے کریں، او جی ہم اس کے ساتھ ہیں، او جی ہم اس کے ساتھ ہیں، او جی ہم نے درمیانہ راستہ اختیار کیا ہوا ہے، او جی لوگوں نے دین اکبری کو بھی مان لیا۔ ابھی دین اکبری کو لوگوں نے نہیں مانا، یعنی ٹرمپ اور نیتن یاہو کو موقف ٹھیک ہے، ایرانیوں کا غلط ہے۔ شہباز شریف اس موقف کو مان چکے ہیں، جنرل عاصم منیر اس موقف کو مان چکے ہیں، پوری اسٹیبلشمنٹ اس موقف کو مان چکی ہے کہ وہ موقف ٹھیک ہے، ہم اسی کے ساتھ ہیں۔ کیوں ہم اس کے ساتھ ہیں؟ کیوں ہم طاقت کے ساتھ ہیں؟ وجہ اونجوی مرنا بری نظامی، کسے دن نام لگ کے مر، کون رہا؟ کس نے ساری زندگی یہاں پہ راج کیا؟ حضرت نوح علیہ السلام کی کہتے ہیں 937 سال عمر تھی، 937 سال، بعض کتابوں میں 1000 سال سے بھی زیادہ تھی۔ کدھر ہے حضرت نوح علیہ السلام؟ آدم ثانی کہا جاتا انہیں۔ ہم کہیں گے جی دو پارٹیاں، آپ کی مرضی ہے جس پارٹی کو آپ نے جوائن کرنا ہے۔ اب میں آپ کے سامنے رکھوں گا جو ڈکٹیٹرز کا جو فطرتی اور قدرتی جو انجام ہوتا ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا، اور آپ نے دیکھ لینا ہے کہ آیا یہ بات درست ہے یا نہیں۔ کسی بھی ڈکٹیٹر کا انجام کیوں تباہ کن ہوتا ہے، یہ پکا آپ نوٹ کر لیں، لکھ لیں، یہ کلپ سیو کر لیں، ماضی ہو، حال ہو یا مستقبل ہو، لیکن یہ بھول جاتے ہیں کیونکہ تباہ کن کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ اس کی رونت، تکبر اور انا اسے اپنے کسی غلط فیصلے کو درست کرنے کی اجازت نہیں دیتے۔ تو غلط عمران خان کا فیصلہ غلط نہیں تھا ہٹانے کا؟ کیا ہوا ملک کے ساتھ؟ عمران خان کو جیل میں رکھنے کا فیصلہ غلط نہیں ہے، لیکن انا کی قربانی، اپنے ہاتھوں سے انا کو ذبح کرنا، تو وہ درست کرنے کی اجازت نہیں دیتے۔ وہ مسلسل اپنے غلط فیصلے کو درست ثابت کرنے کی کوشش میں
तबाह हो जाता है। बाजवा ने अपना फैसला दुरुस्त साबित करने के लिए कितने पापड़ बेले, आखिरी दम तक। शहबाज गिल पे कितना तशद्दुद करवाया। आदम स्वाति के साथ क्या किया, फिर उनकी जगह ली उनके जानशीन, उनके वलियत जोनुल आसिम मुनीर ने। वो क्या कुछ कर रहे हैं। हर किसी को हकीकत का पता है, कोई ना बोले, इजहार ना करे, हर किसी को पता है, हर किसी को पता है हकीकत क्या है जी। फिरौन, एडोल्फ हिटलर, रज़ा शाह पहलवी शाह ईरान, डायन हसीना वाजिद, सजीला सद्दाम हुसैन, मक्कार ज़ियाउल हक, रोशन ख्याल जनरल मुशर्रफ, झूठा जनरल बाजवा, और ये सिलसिला जारी है। और मोस्ट प्रोबेबली अगला नंबर डोनाल्ड जे ट्रंप का है। डोनाल्ड ट्रंप ने गलत फैसला किया, नेतन्याहू की, जेरड कृष्णर की, स्टीव विटकॉफ की बातें मानी, और अब वो जस्टिफाई करता फिर रहा है कि जी ये ठीक किया हमने, ईरान के साथ जो कुछ हमने किया है या कर रहे हैं वो ठीक किया, पीछे नहीं हटे। शैतान देख लेना, बात वही आ जाती है कि मान लो, लेकिन इनकी मेंटेलिटी क्या होती है ये मैं आपको बताता हूं। बड़ी खूबसूरत बात ये लिखी थी जॉन मिल्टन ने, और जॉन मिल्टन ने पैराडाइज लॉस्ट में लिखी थी। जब शैतान किक आउट हो गया तो उसके साथ शतूंगड़े भी थे, नून लीग भी थी। जब शैतान निकला ना यानी जन्नत से, तो जॉन मिल्टन लिखते हैं, ये जॉन मिल्टन लिखते हैं पैराडाइज लॉस्ट में कि उसके साथ नून लीग भी थी, उसके साथ पीपल्स पार्टी भी थी, उसके साथ एज यूजुअल MQM भी थी, यानी उसके साथ शतूंगड़े भी थे काफी सारे जो शैतान के हक में बाहर निकले। तो वहां एक जगह पे इजलास हुआ, इसको बड़ा खूबसूरत बयान किया है डॉक्टर इकबाल ने, इबलीस की मजलिस शूरा। अभी वही होती है ना पार्लियामेंट में, ये इबलीस है, इनकी मजलिस शूरा है। तो उसमें शतूंगड़ों ने कि जी बात मान लेते हैं, इमरान खान को रिहा कर देते हैं, अब बात मान ले, बात खत्म हो जाए, जन्नत में रहें, मौजें करें। बड़ी खूबसूरत लाइनें हैं, मुझे बड़ी पसंद है, बड़ी खूबसूरत लाइनें। लाइन क्या कहा है शैतान ने, पता है क्या कहा? शैतान ने कहा कि मैं जन्नत की गुलामी पर, बहुत बड़ा फिक्र है, मैं जन्नत की गुलामी पर दोज़ख की सरदारी को तरजीह दूंगा, बजाय इसके कि मैं जन्नत में गुलाम बनूं किसी का, मैं दोज़ख में सरदार बनूंगा। ये हमारे जो आमिर हैं ये फैसला कर चुके हैं कि हम दोज़ख में सरदार बनेंगे, हम जन्नत में किसी के गुलाम नहीं बनेंगे। जाहिर है जन्नत में तो आका होगा, और जन्नत में आका जो है ना वो अपना दीदार कराएंगे, लेकिन इनकी जो मेंटेलिटी है वो जॉन मिल्टन के मुताबिक कि मैं दोज़ख का सरदार ठीक हूं, बजाय इसके कि मैं जन्नत में गुलामी इख्तियार करूं। उसके बाद जो एक और खबर आपके साथ शेयर करनी है वो ये कि ईद के बाद आप अच्छी खबरों का इंतजार करें, और आपने नजर रखनी है सुहेल आफरीदी पे। सुहेल आफरीदी कुछ ऐसा करने जा रहे हैं कि जिससे मोमेंटम बनेगा। सुहेल आफरीदी नाअहल भी हो सकते हैं, हो जाए, हमें कोई गर्ज नहीं है, हमें इमरान खान की रिहाई से गर्ज है। सुहेल आफरीदी एक दफा नाअहल होता है, 10 दफा हो जाए, बैरिस्टर गौर एक दफा गिरफ्तार हो जाए, 20 दफा गिरफ्तार हो जाए, हमें कोई परवाह नहीं है। हम किसी अली मोहम्मद खान के हेयर स्टाइल को नहीं जानते, हम किसी जुनैद अकबर को नहीं जानते, हम किसी PTI को नहीं जानते, हम खान को जानते हैं, हम मुर्शिद को जानते हैं, हम चांद को जानते हैं, हम हीरो को जानते हैं, हम सुप्रीम लीडर को जानते हैं, हम किसी को नहीं जानते। बहरहाल ये ईद के बाद इंशाअल्लाह ताला आप जो है वो अच्छी खबरें देखेंगे। एक और आपके साथ शेयर करनी है नई खबर, वो ये कि सऊदीया ने बाज़ाब्ता तौर पे पहली स्ट्राइक कर दी है ईरान पे। अब आप कहेंगे ये स्ट्राइक कौन सी है? ये असल में देखा जाए तो बहुत बड़ी स्ट्राइक होती है सफारती हलकों में और दुनिया में। सऊदीया ने ईरान का जो सफारती अमला है उसको 24 घंटे के अंदर मुल्क छोड़ने का हुक्म दिया है।
اور خاص کر جو ان کے ملٹری اتیشی ہیں ان کو کہا ہے کہ وہ 24 گھنٹے میں سعودیہ چھوڑ جائیں۔ اب آپ یہاں سے اندازہ کر لیں کہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں اور کس قسم کی تیاری ہو رہی ہے۔ آخری خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے، آپ نے عید بھی منانی ہے، عید کو انجوائے بھی کرنا ہے، ضرور کریں۔ آخری خبر یہ ہے کہ ایران کے جو ایٹمی تنصیبات ہیں ان پہ حملہ ہوتا ہے، لیکن وہ حسب معمول بچ جاتی ہیں۔ پہلے بھی بہت حملہ ہوا، لیکن قیامت برپا کی ایران نے دومنا میں، جب ایٹمی تنصیبات نشانہ بنی اسرائیل کی، اور دھوتی سنبھالتا ہوا بنجمن نیتن یاہو ٹویٹ کرتا ہے گمنام جگہ سے چوہے کی طرح بل میں گھسا ہوا، کبھی ہوا میں پھرتا رہتا ہے، کبھی کدھر کبھی کدھر۔ اس نے کہا کہ جی سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس بلایا جائے۔ کیوں؟ وجہ اب کیوں بلایا جائے؟ یہ لوگ گولان کی پہاڑیوں پہ کرسیاں ڈال کے فلسطینیوں کا قتل عام دیکھتے تھے، شوقیہ بچوں کو مارتے تھے، شوقیہ بچوں کو شوقیہ مارتے تھے۔ ڈونلڈ ٹرمپ ان کا باپ ناجائز، وہ کہتا ہے کہ جہاز ڈبونا فن ہے۔ یہ انسان ہے؟ یہ دوسروں کو انسانی حقوق کا درس دیتے ہیں؟ یہ انسانوں کی کون سی قسم ہے؟ بچہ رو رہا ہو، میرے پیروں تلوں سے زمین نکل جاتی ہے کہ بچہ کیوں رو رہا ہے۔ یہ نہیں پتا کس کا ہے، مجھے نہیں پتا ہوتا، خاص کر ادھر گاؤں میں محرومیاں زیادہ ہیں، محرومیاں۔ یہاں کا بچہ سامنے والے بچے کے ہاتھ میں 50 کا نوٹ دیکھ لے تو اس کی پوری پرسنالٹی مسخ ہو جاتی ہے، اس کے پاس کچھ نہیں ہوتا۔ یہ کون سے انسان ہے؟ اور ہم پہ احسان ہے آمنہ کے لال کا، ذی شان عبداللہ کے بیٹے کا، رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، جنہوں نے ہمیں یہ باتیں بتائیں۔ یہ کون سے انسان ہیں جو بچوں کو شوقیہ قتل کرتے ہیں، جو بار بار جو ویٹو کرتے ہیں جنگ بندی کو اقوام متحدہ میں؟ یہ کون سے انسان ہیں؟ یہ انسانوں کی کون سی قسم ہے؟ تو بہرحال اب اسرائیل جو ہے وہ منتیں کر رہا ہے، اب کہہ رہا ہے سلامتی کونسل کا اجلاس بلایا جائے، کوئی کہہ رہا ہے وہاں سے جو شعائیں ہیں، ریڈیو ایکٹیویٹی کہتے ہیں، تابکاری بہت خطرناک ہوتی ہے، اس کا بھی خطرہ ہے۔ بہرحال ایران نے مزہ کیا ہے، آتش بازی کی ہے، عید کی خوشیاں دوبالا کی ہیں، اور ڈومنا میں جو ہے وہ جس طرح پڑخچے اڑائے ہیں اور قیامت برپا کی ہے۔ صرف 160 افراد، ان کی کسی کی ٹانگ اڑ گئی یہودی کی، کسی کا بازو اڑ گیا، مرنے والوں کی کیا تعداد ہے، بنکرز کے نیچے لوگ مرے، بنکرز میں لوگ مرے، ایمبولینسیں ہر طرف ٹاں ٹاں کرتی پھر رہی ہیں، اور روح تک اتر گئی تاثیر مسیحائی کی۔ یہ کہا تھا پروین شاکر نے، یہ مناظر دیکھ کر روح تک اتر گئی تاثیر مسیحائی کی۔ محمود نیادی فقیر کی طرف سے ایک بار پھر سب کو عید مبارک۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا خداوند متعال آپ کے اور میرے مرحومین کی قبروں کو ٹھنڈا ٹھار کر دے، تا حد نگاہ وسیع کر دے، روشن کر دے، اور ان پر رحم کرے، ان کے ساتھ احسان کرے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔